वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का बाकायदा आगाज करेंगे और खबरों के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे सिंध असम्बली के इजलास के हवाले से। आपको बताएं कि सैलाब की हालिया सूरत हाल पर सिंध असम्बली में तहरीके इल्तवा पर तीसरे रोज भी गर्मा गर्म बहस जारी रही। सूबाई वज़ीर माहौलियात इस्माइल राहो ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज्यादा शिकार पाकिस्तान हो रहा है, जबकि तकलीफ में से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त अवाम के साथ है। एमक्यूएम के मोहम्मद हुसैन ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत के इदारों में इतनी सकत नहीं कि वो कुदरती आफात से निमट सके। मुतासरीन की मदद के लिए वज़ीर आला की मस्बत कोशिशों को भी इन इदारों ने तबाह किया है। कुदरती आफात से निमटने के लिए इकदाम नहीं किए जा रहे, जबकि ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस जीडीए के आरिफ मुस्तफा जतोई ने अपने जारहाना अंदाज में सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि शदीद बारिशों के मुताबिक पीडीएमए ने बार बार तंबीह की मगर सिंध सरकार ने कुछ नहीं किया। सैलाब की हालिया सूरत हाल पर सिंध असम्बली में तहरीके इल्तवा पर तीसरे रोज भी गर्मा गर्म बहस जारी रही। आपको बताएं कि आज के इजलास में सूबाई वज़ीर माहौलियात इस्माइल राहो ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज्यादा शिकार पाकिस्तान हो रहा है, जबकि तकलीफ में सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के साथ है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रुकन सिंध असम्बली मोहम्मद हुसैन ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत के इदारों में इतनी सकत नहीं कि वो कुदरती आफात से निमट सके। मुतासरीन की मदद के लिए वज़ीर आला की मस्बत कोशिशों को भी इन इदारों ने तबाह किया। कुदरती आफात से निमटने के लिए इकदाम नहीं किए जा रहे। जीडीए के रुकन सिंध असम्बली आरिफ मुस्तफा जतोई ने जारहाना अंदाज में सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद की और कहा कि शदीद बारिशों से मुताल्लिक पीडीएमए ने बार बार तंबीह की मगर सिंध सरकार ने कुछ नहीं किया। सैलाब की सूरत हाल पर सिंध असम्बली में तहरीक इल्तवा पर तीसरे रोज भी गर्मा गर्म बहस जारी रही। सिंध असम्बली का इजलास अपनी रिवायतों को बरकरार रखते हुए आज एक बार फिर से मछली बाजार में तब्दील हो गया, जबकि सूबाई वज़ीर माहौलियात इस्माइल राहो ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज्यादा शिकार इस वक्त पाकिस्तान हो रहा है, जबकि तकलीफ में सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त अवाम के साथ थी। एमक्यूएम के रुकन सिंध असम्बली मोहम्मद हुसैन ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत के इदारों में इतनी सकत नहीं कि वो कुदरती आफात से निमट सके। कहा कि मुतासरीन की मदद के लिए वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मस्बत कोशिशों को भी इन इदारों ने तबाह किया। कुदरती आफात से निमटने के लिए इकदाम नहीं किए जा रहे। जीडीए के रुकन सिंध असम्बली आरिफ मुस्तफा जतोई ने जारहाना अंदाज में सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद की और कहा कि शदीद बारिशों से मुतालिक पीडीएम ने बार बार अलर्ट जारी किया, बार बार तंबीह की, मगर सिंध सरकार ने कुछ नहीं किया। सिंध असम्बली का इजलास एक बार फिर से मछली बाजार में तब्दील हो गया। सैलाब की सूरत हाल पर सिंध असम्बली में तहरीक इल्तवा पर तीसरे रोज भी गर्मा गर्म बहस जारी रही। सूबाई वज़ीर माहौलियात इस्माइल राहो ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज्यादा शिकार पाकिस्तान हो रहा है। तकलीफ में से पीपल्स पार्टी अवाम के साथ थी। एमक्यूएम के मोहम्मद हुसैन ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत के इदारों में इतनी सकत नहीं कि वो कुदरती आफात से निमट सके। मुतासरीन की मदद के लिए वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मस्बत कोशिशों को भी इन इदारों ने तबाह किया। कहा कि कुदरती आफात से निमटने के लिए बिल्कुल भी इकदाम नहीं किए जा रहे। ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के रुकन सिंध असम्बली आरिफ मुस्तफा जतोई ने जारहाना अंदाज में सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद कर डाली और कहा कि शदीद बारिशों से मुतालिक पीडीएमए ने बार बार तंबीह की, मगर सिंध सरकार ने कुछ नहीं किया। सिंध असम्बली का इजलास अपनी माजी की रिवायतों को बरकरार रखते हुए आज एक मरतबा फिर से मछली बाजार में तब्दील हो गया। सैलाब की सूरत हाल पर सिंध असम्बली में तहरीक इल्तवा पर तीसरे रोज भी गर्मा गर्म बहस जारी रही, जिसमें सूबाई वज़ीर माहौलियात इस्माइल राहो ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज्यादा शिकार इस वक्त पाकिस्तान हो रहा है। तकलीफ में सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सैलाब से मुतासरा अवाम के साथ खड़ी थी। एमक्यूएम के मोहम्मद हुसैन ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत के इदारों में इतनी सकत ही नहीं कि कुदरती आफात से निमट सके। मुतासरीन की मदद के लिए वज़ीर आला
सिंध मुराद अली शाह की मजबूत कोशिशों को भी इन इदारों ने तबाह किया। कुदरती आफात से निमटने के लिए इकदाम नहीं किए जा रहे। GDA के आरिफ मुस्तफा जतोई ने जारहाना अंदाज में सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद की और कहा कि शदीद बारिशों से मुतालिक PDMA ने बार बार तंबीह की मगर सिंध सरकार ने कुछ नहीं किया। सैलाब की सूरत हाल पर सिंध असम्बली में तहरीक अल्तवा पर तीसरे रोज भी बहस जारी रही। सिंध असम्बली का इजलास एक बार फिर से मछली बाजार में तब्दील हो गया, जिसमें सूबे वज़ीर माहौलियात इस्माइल राहू ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज्यादा शिकार पाकिस्तान हो रहा है, जबकि तकरीफ में सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सैलाब से मुतासरा अवाम के साथ थी। MQM के मोहम्मद हुसैन ने कहा कि सूबे हुकूमत के इदारों में इतनी सकत नहीं कि वो कुदरती आफात से निमट सके। मुतासरीन की मदद के लिए वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मजबूत कोशिशों को भी इन इदारों ने तबाह कर दिया। कुदरती आफात से निमटने के लिए बिल्कुल भी इकदामात नहीं किए जा रहे। GDA के आरिफ मुस्तफा जतोई ने जारहाना अंदाज में सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद कर डाली। आरिफ मुस्तफा ने कहा कि शदीद बारिशों से मुताल्लिक PDMA ने बार बार अलर्ट जारी किया और बार बार तंबीह की मगर सिंध सरकार ने कुछ नहीं किया। तो दूसरी जानिब आला अदलिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर शहर कराची को नीट एंड क्लीन और असल हालत में बहाल करने का मिशन जारी है। KMC एंटी इंक्रोचमेंट सेल की टीमों ने मुख्तलिफ अजला की मार्केटों पर छापे मारे, जिसमें सदर एम्प्रेस मार्केट, लियाकताबाद सुपर मार्केट, सोल्जर बाजार और कोरंगी में प्लास्टिक की थैलियों और शॉपिंग बैग्स के इस्तेमाल के खिलाफ ऑपरेशन किया। कार्रवाइयों के दौरान हजारों की तादाद में पॉलिथीन बैग्स भी जब्त कर लिए गए हैं। आपको बताएं कि KMC एंटी इंक्रोचमेंट सेल की टीमों के मुख्तलिफ अजला की मार्केटों पर छापे, हजारों की तादाद में शॉपिंग बैग जब्त कर लिए गए। कराची के इलाके सदर एम्प्रेस मार्केट, लियाकताबाद सुपर मार्केट, सोल्जर बाजार और कोरंगी में प्लास्टिक की थैलियों और शॉपिंग बैग्स के इस्तेमाल के खिलाफ ऑपरेशन किया गया, जबकि तमाम कार्रवाइयों के दौरान हजारों की तादाद में पॉलिथीन बैग जब्त कर लिए गए हैं। KMC एंटी इंक्रोचमेंट सेल की टीमों के मुख्तलिफ अजला की मार्केटों में छापे, सदर एम्प्रेस मार्केट, लियाकताबाद सुपर मार्केट, सोल्जर बाजार और कोरंगी में प्लास्टिक की थैलियों और शॉपिंग बैग्स के इस्तेमाल के खिलाफ ऑपरेशन किया गया, जबकि कार्रवाइयों के दौरान हजारों की तादाद में पॉलिथीन बैग्स और शॉपिंग बैग जब्त कर लिए गए। आपको बताएं कि KMC एंटी इंक्रोचमेंट सेल के मुख्तलिफ इलाकों में तजावुजात के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयां जारी हैं, जबकि साथ ही साथ इंक्रोचमेंट सेल की टीमों ने मुख्तलिफ अजला की मार्केटों पर भी छापे मारे हैं, जिसमें सदर एम्प्रेस मार्केट, लियाकताबाद सुपर मार्केट, सोल्जर बाजार और कोरंगी में प्लास्टिक की थैलियों और शॉपिंग बैग्स के इस्तेमाल के खिलाफ ऑपरेशन किया गया है। बड़ा क्रैकडाउन किया गया, जबकि कार्रवाइयों के दौरान हजारों की तादाद में पॉलिथीन बैग्स और शॉपिंग बैग जब्त कर लिए गए। KMC एंटी इंक्रोचमेंट सेल की टीमों के मुख्तलिफ अजला में पॉलिथीन बैग्स के खिलाफ छापे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे हफीज अंसारी से। हफीज अंसारी बताएगा कितनी बड़ी तादाद में शॉपिंग बैग्स और पॉलिथीन बैग जब्त किए गए हैं? जी हाँ, बिल्कुल। देखें, एंटी इंक्रोचमेंट की जानिब से एक तरफ तजावुजात के खिलाफ ये ऑपरेशन किया जाता है, दूसरी तरफ एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब की हिदायत थी कि जो पॉलिथीन बैग्स वगैरह होता है, प्लास्टिक की थैलियाँ वगैरह होते हैं, इसका इस्तेमाल बहुत बढ़ रहा है। इसके खिलाफ जो कार्रवाई करने के लिए एंटी इंक्रोचमेंट को कहा गया था और गुज़श्ता कई हफ्तों से इसके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। कराची के मुख्तलिफ इलाके हैं, नाजमाबाद, मलीर है, कोरंगी है, लियाकताबाद की सुपर मार्केट है, करीमाबाद है, सोल्जर बाजार है, सदर एम्प्रेस मार्केट है, तारिक रोड, हैदराबाद वगैरह मार्केट है जो अहम है, जहाँ ये शॉपिंग बैग्स वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, वहाँ पर कार्रवाइयाँ की गई हैं। यहाँ से प्लास्टिक की थैलियाँ, शॉपिंग बैग्स वगैरह जब्त करके जो स्टोर में जमा करा दिए गए हैं और उनको कवर कराया गया है कि इस्तेमाल ना करें। लेकिन इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि इस्तेमाल जो है उसका देखने में आ रहा है। और इसके साथ साथ क्योंकि हिदायत ही एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब की ना सिर्फ ये कि मुज़र सेहत, बल्कि ये कहा जाता है कि शहर के अंदर जो सेवरेज का सिस्टम है
اس کی بڑی خرابی کی وجہ یہ ہے کیونکہ شاپرز کے اندر جو کچرا وغیرہ پھینک دیا جاتا ہے وہ پھر سیوریج کی لائنوں میں جاتا ہے، جس کی وجہ سے پلاسٹک کی تھیلیاں جو ہے نکاسیاب میں، پانی کے لائنوں میں یا سیوریج کے جو مین لائنیں یا مین ہالس وغیرہ ہوتے ہیں وہاں جا کر جو ہے پانی کی نکاسی کو روکنے کا کام انجام دیتی ہیں۔ تو اس لیے اس کے خلاف جو ہے یہ آپریشن کیا جا رہا ہے کہ پلاسٹک کی تھیلیوں کا استعمال جو ہے روکا جا سکے۔ اس کے علاوہ جو ہے روزانہ کی بنیاد پہ تجاوزات کے خلاف بھی جو ہے آپریشن وہ کیے جا رہے ہیں، جیسے کہ ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں آج ڈائریکٹر زین ملک ہے ان کی نگرانی میں آپریشن کیا گیا تھا۔ تمام یہ کارروائیاں خواہ ہوا اینٹی انکروچمنٹ کے تجاوزات کے خلاف یا پولیتھین بیگز کے خلاف، یہ تمام کارروائیاں جو ہے ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضیٰ وہاب کی ہدایت پر کی جا رہی ہے اور سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ عمران راجپوت جو ہے اس کی نگرانی کر رہے ہیں۔ کہ تجاوزات کی اگر بات کی جائے تو تجاوزات ہٹا دی جاتی ہیں، اس کے بعد ایک بار پھر سے قائم ہو جاتی ہیں، تو ان تمام عناصر کے خلاف کیوں کارروائی نہیں کی جاتی؟ دیکھیں اس حوالے سے ہماری جب یہ انتظامیہ یا اینٹی انکروچمنٹ کا آفیسرز وغیرہ ہوتے ہیں ان سے ہماری جب بات ہوتی ہے تو بات کی سامنے آتی ہے، ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ ظاہر کروڑوں کی آبادی ہے شہر کراچی کے اندر، شہر کراچی کے اندر جو ڈسٹرکٹ کے جو ذمہ داریاں دی جاتی ہیں وہ پاورفل اختیارات کے ساتھ جو ہے ان آفیسرز کو نہیں دی جاتی ہیں۔ ان آفیسرز کے آپریشن کے اندر جو ہے یعنی کہ اگر علاقہ پولیس ہے، علاقہ پولیس کے ساتھ جو ہے اگر مختلف جو آفیسرز ہوتے ہیں اویسیز وغیرہ ہوں، بھرپور طریقے سے اگر ان کے ساتھ دیں یا تعاون کریں تو یقیناً جو شہر کراچی تو اسی صورت میں تجاوزات کا مکمل خاتمہ ہو سکتا ہے۔ دوسری بات یہ بھی آتی ہے کہ ڈی ایم سیز ہیں، ڈی ایم سیز کی طرف سے چالان جاری کر دیے جاتے ہیں، باقاعدہ جو تجاوزات ہوتی ہیں ان کے چالان ڈی ایم سیز کی جانب سے بنا کر دے دیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو اینٹی انکروچمنٹ کے ایم سی جو ان کے خلاف پھر کارروائی نہیں کی جاتی۔ لیکن عام تاثر پھر یہ آتا ہے کہ یہ قابضہ جو کر دیا گیا ہے اس کے جو آشرواد کے ایم سی کے اعلیٰ افسران کو حاصل ہے۔ اسی طرح اگر بات کی جاتی ہے مختلف شہر کے اندر تجاوزات، ایک ڈائریکٹر جو ہے اس کے اوپر بھی بااختیار لوگ ہوتے ہیں، سیاسی جو دباؤ ہوتا ہے، سیاسی پریشر ہوتا ہے، اس کی وجہ سے شہر میں تجاوزات بڑی حد تک جو ہے بڑھ جاتی ہیں۔ جہاں ایک آپریشن کیا جاتا ہے اس آپریشن کے بعد جو ہے اعلیٰ سیاسی شخصیات یا اعلیٰ سیاسی افسران یا اعلیٰ سیاسی عہدیداران کے جو ایک کاز آ جاتی ہے، جس کی بنا پر جو ہے ظاہر ہے کہ پھر وہاں پر دوبارہ جو ہے وہ آپریشن اس انداز میں نہیں ہو پاتا ہے۔ تو شہر کے اندر اگر تجاوزات کے آپریشن کے بعد دوبارہ جو تجاوزات قائم کی جاتی ہیں تو اس کے اندر بہت سارے جو ہے صورتحال اور معاملات ہوتے ہیں جس کے اندر جو ہے سیاسی اثر و رسوخ جو ہے زیادہ دیکھنے میں آتا ہے، کیونکہ ایک علاقے کے اندر سیاسی اثر و رسوخ مختلف سیاسی جماعتوں کا ہوتا ہے، خواہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، خواہ ان کے پاکستان ہو، خواہ وہ دیگر سیاسی جماعتیں ہوں، تو اپنا اثر و رسوخ ضرور استعمال کرتی ہے اور جو بھی قبضہ مافیا ہے اس کے قبضہ مافیا کے پس پردہ جو ہے اعلیٰ کسی بھی سیاسی شخصیت ہو، اعلیٰ پولیس آفیسر ہو، اس کی آشرواد ضرور ہوتی ہے۔ تو تمام تر ان قبضہ مافیا جو شہر کراچی کے اندر ہوتے ہیں اس کے اندر مختلف وجوہات نظر آتی ہیں۔ اس کے اندر صرف ذمہ دار جو ہے ایم کے جو کے ایم سی کے اینٹی انکروچمنٹ ہو یا دیگر جو اینٹی انکروچمنٹ کے آفیسرز ہوں، وہ جو کہتے ہیں کہ ہم کارروائی کرتے ہیں، لیکن جو بات اور شخصیات مختلف ہوتی ہیں ان کے اثر و رسوخ کی وجہ سے جو ہے بعض جگہ مکمل طور پر آپریشن نہیں کیا جاتا ہے۔ لیکن ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں نشاندہی کی جائے، ہم نشاندہی پر جو آپریشن کہیں گے، اگر ہم اس نشاندہی پر آپریشن نہیں کریں تو پھر یقیناً جو ہے پھر وہ اس کے قصوروار ٹھہراتے ہیں۔ جی حافظ انصاری ہمیں تفصیلی آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بے حد شکریہ۔ KMC اینٹی انکروچمنٹ سیل کی جانب سے ایک جانب تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے تو دوسری جانب عوام کو موذی امراض سے بچاؤ کے لیے پلاسٹک اور پولیتھین بیگز کے استعمال کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ صدر ایمپریس مارکیٹ، لیاقت آباد سپر مارکیٹ، ناظم آباد، ناظم آباد، نارتھ کراچی، سولجر بازار، کورنگی، گلبرگ اور دیگر علاقوں کی مارکیٹوں میں پلاسٹک کی تھیلیوں اور شاپنگ بیگز کے استعمال کے خلاف آپریشن کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ استعمال نہ کرنے کا پابند بنانے کے لیے پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔
डिस्ट्रिक्ट साउथ सदर डिवीजन में बंस रोड और मोहम्मद बिन कासिम रोड के अतराफ रोड और फुटपाथ पर कायम तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। कार्रवाई में ठेले पथारे और लोहे के शेड्स का सफाया कर दिया गया। कार्रवाई डायरेक्टर साउथ जैन मलिक, डिप्टी डायरेक्टर नदीम खान और डिप्टी डायरेक्टर नुमान अहमद ने की। कार्रवाई में स्टाफ डिस्ट्रिक्ट साउथ, केएमसी और इलाका पुलिस भी मौजूद थे। और अब जिक्र करेंगे वोटर्स डे का। आपको बताएं कि पाकिस्तान में वोटर्स का कौमी दिन आज मनाया जा रहा है। वोट की अहमियत को उजागर करने और आगाही पैदा करने के लिए कराची इलेक्शन कमीशन ऑफिस सिंध में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। हर साल पाकिस्तान में वोट की अहमियत को उजागर करने और उस हक को इस्तेमाल करने के बारे में आगाही पैदा करने के लिए तकरीबात का इनेकाद किया जाता है। इसी सिलसिले में सूबा इलेक्शन कमीशन ऑफिस सिंध में भी तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिंध, खुसूसी अफराद और मुख्तलिफ शोबा हाय जिंदगी से ताल्लुक रखने वालों ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए सूबा इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर चौहान ने कहा, हर साल 7 दिसंबर को वोटर्स डे मनाया जाता है। आईन पाकिस्तान के तहत इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात करवाना है। इस तकरीब के जरिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वोट के कौमी फरीज़े को की अदायगी के लिए राय आमा को हमवार किया जा रहा है। 2016 से ECP 7 दिसंबर को वोटर डेज के तौर पर मनाया जाता है ताकि वोट की अहमियत को उजागर किया जा सके। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तियारी और आइन में दर्ज जिम्मेदारियों से उहदा बरा होने के लिए मुसलसल कोशिश हैं और कौमी वोटर्स डे मनाना भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि आइन पाकिस्तान के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बुनियादी जिम्मेदारी है कि मुल्क में आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानबदार इंतखाबात का इनेकाद कराए। जॉइंट इलेक्शन कमिश्नर जावेद इकबाल का कहना था कि जो कौमें गौर व फिक्र और हक को अपना शुआर बना लेती हैं, वो कभी भी तबाह नहीं होती। जिस माशरे में हम रह रहे हैं, ये देखना है कि इसमें गौर फिक्र और तदब्बुर का अंसर कितना है। एक बहुत ही अहम सवाल मैं उठाने जा रहा हूं। जो कौमें गौर फिक्र और तदब्बुर और हक गोई और सच्चाई को अपनी जिंदगी के शहार बना लेती हैं, वो कौमें कभी भी पसपा नहीं होती। ज्वाइंट इलेक्शन कमिश्नर अली असगर सयाल का कहना था कि जिनके शनाख्ती कार्ड बन गए हैं, हमारी कोशिश है उनका वोट दर्ज हो और वो अपना वोट कास्ट करें। सक्कर में भी पीपल्स बस की आजमाइशी सर्विस का आगाज कर दिया गया है। सिंध के सूबाई वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि इंशाअल्लाह रवा माह में सक्कर की आवाम के लिए बाकायदा सर्विस का आगाज कर दिया जाएगा। कराची, लाड़काना और हैदराबाद के बाद पीपल्स बस सर्विस अब सक्खर पहुंच गई। सिंध के सूबाई वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांसिट शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर महकमा ट्रांसपोर्ट सिंध ने सक्कर शहर में पीपल्स बस सर्विस की कामयाब आजमाइशी सर्विस का आगाज कर दिया है। सूबाई वजीर ने अपने ट्वीट में ऐलान किया कि इंशाअल्लाह रवा माह सक्कर की आवाम के लिए पीपल्स बस सर्विस बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दी जाएगी। शर्जील इनाम मेमन का कहना था कि आवाम को जदीद, आरामदा और सस्ती सफरी सहूलियात फराहम करने के मिशन पर तेजी से गामजन है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि पीपल्स बस सर्विस आवाम की खिदमत में सबसे आगे है। मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड सैयद इम्तियाज अली शाह ने कहा है कि कचरा उठाने की मजमूई ऑपरेशन की कारकर्दगी बेहतर बनाने की जरूरत है। शहर को साफ सुथरा करके शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए जल्द अज जल्द इकदाम करें। मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड सैयद इम्तियाज अली शाह ने जिला जुनूबी का तफसीली दौरा किया। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर तारिक निज़ामानी, चाइनीज कंपनीज के अहदेदारान और इनके अलावा मुतालिक अफसरान भी मौजूद थे। उन्होंने MS जिना रोड, बोर्ड बेसन, चाइना टाउन, बिलाल चौरंगी, शीरी जिना कॉलोनी, एम्प्रेस मार्केट, बास्केटबॉल ग्राउंड, आराम बाग कॉरिडोर, बात आइलैंड, जिना ग्राउंड के अलावा जिला जुनूबी में कायम छांगी कांजी कंपनी के कमांड एंड कंट्रोल का भी तफसीली दौरा किया।
इस मौके पर उन्होंने हिदायत देते हुए कहा कि गाड़ियों और डस्टबिन की मुरम्मत और देखभाल के लिए मोबाइल वर्कशॉप्स बनाई जाएं ताकि मौके पर खराब गाड़ियां और डस्टबिन की मुरम्मत भी यकीनी बनाई जा सके। उन्होंने तमाम मुतालिका कंपनीज को हिदायत की है कि वो खस्ता हाल कचरेदान को फौरी तब्दील करें और जहां से कचरादान चोरी होने की शिकायत मिल रही है इस मसले के हल के लिए हिकमत अमली मुरतब दें। उन्होंने मजीद कहा कि कचरा उठाने की मजमूई ऑपरेशन की कारकर्दगी बेहतर से बेहतर बनाने की जरूरत है। शहर को साफ सुथरा करके शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए जल्द अज जल्द इकदाम किए जाएं। वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी बराए डिस्ट्रिक्ट केमाड़ी आसिफ खान ने कहा है कि डिस्ट्रिक्ट केमाड़ी की आवाम को अम्मा नसीमा कुलसूम फैमिली पार्क की सूरत में एक अजीम तोहफा मिला है। यहाँ के लोग पुरफिजा माहौल में अच्छी तफरीह से लुत्फानंदोज हो सकेंगे। वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी बराए डिस्ट्रिक्ट केमाड़ी आसिफ खान और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट अली अहमद जान ने एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया केमाड़ी पीर शौकत अली और म्यूनसिपल कमिश्नर बल्दिया केमाड़ी सालिक अहमद भुट्टो के हमरा साबका बकरा पीड़ी लियारी नदी के अतराफ में कायम किए जाने वाले अम्मा नसीमा कुलसूम फैमिली पार्क का मुआयना किया। इस मौके पर मुआविन खुसूसी आसिफ खान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि डिस्ट्रिक्ट केमाड़ी की आवाम को एक अजीम तोहफा मिला। यहाँ के लोग पुरफिजा माहौल में अपने इलाके में अच्छी तफरीह से लुत्फानंदोज हो सकेंगे। मुआविन खुसूसी अली अहमद जान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि यह अपनी नौयत का एक अनोखा पार्क और फॉरेस्ट होगा। इसमें एक सोलर सिस्टम लगाया जाएगा जो बिजली के बहरान को किसी हद तक कम करेगा। आवाम की तफरीही सहूलियात फराहम करते हुए साफ और शफाफ पानी आरओ प्लांट के जरिए मुहैया किया जाएगा। मुआविन खुसूसी आसिफ खान ने एडमिनिस्ट्रेटर व म्यूनिसिपल कमिश्नर से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये पार्क आपकी पेशा वराना जिंदगी में एक शनाख्त साबित होगा और इस पार्क के रुकुए कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर ने मुआविन खुसूसी को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि यहाँ जाली बकरा पीड़ी थी और नौजवान मुख्तलिफ किस्म का ड्रग भी इस्तेमाल कर रहे थे और अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे थे। इस पर एक अच्छी तफरीह कायम करके एक महज़्ज़ब मुआशरा तश्कील करने में मदद मिलेगी, जबकि म्यूनसिपल कमिश्नर ने बाकी मांदा काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की यकीन दहानी भी करवाई। आगे बढ़े और अब आपको बताएं कि एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियों ने कहा है कि टैक्स आमदन में इजाफा वक्त की अहम जरूरत है। हासिल शुदा रकम से तरक्याती अमूर ज्यादा बेहतर अंदाज से चलाए जा सकते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियों की जेर सदारत इजलास मुनक़िद हुआ जिसमें टैक्स आमदनी में इजाफे से मुताल्लिक सिफारिशात पर गौर किया गया। नूर हसन जोकियों का कहना था कि वतन पाक तरक्की पजीर मुल्क है जहाँ रियासत की उमूर चलाने के लिए मुख्तलिफ तर्ज के टैक्स लागू किए गए हैं ताकि इससे जो आमदन हासिल हो वो आवाम की फलाह और तरक्की में लगाई जाए। ये सिलसिला वफाक सूबों शहरी हुकूमत में नाफिज है। हमारा इलाका कराची के देही इलाकों पर मुश्तमिल है। हमारी हदूद में टैक्स के निज़ाम को सहल बनाया गया है ताकि लोग अपना कौमी फरीजा खुश उसलूबी के साथ अदा करें, लेकिन जहां हर उमूर में कामयाबी के लिए सच्ची लगन की जरूरत सबसे अहम होती है, इसलिए टैक्स का अमला आमदन में इजाफे के लिए फील्ड में रहकर अपने उमूर बेहतर अंदाज में अंजाम दे। उन्होंने हिदायत दी कि जिसको जो जिम्मेदारी दी है वो उसको एहसन तरीके से अदा करे। महकमा टैक्सेशन जो भी काम अंजाम देने का इरादा रखता हो उसकी बाकायदा मंजूरी और तमाम तर रिकॉर्ड मौजूद होना लाजमी है। अगर महकमे के किसी अमले को कोई मसाइल दरपेश है तो वो आगाह करे, उसका मुनासिब हल तलाश किया जाएगा। नूर हसन जोकियों ने कहा कि टैक्स आमदन में इजाफा वक्त की अहम जरूरत है। हासिल शुदा रकम से तरक्याती उमूर ज्यादा बेहतर अंदाज से चलाए जा सकते हैं। अपने महकमे को ऐसा बनाने के लिए इसकी मिसालें दी जाएं। इब्तिदा में हर काम मुश्किल होता है, अगर हिम्मत और खुलूस से काम जारी रखा जाए तो कामयाबी जरूर मिलती है। साथ ही साथ ये भी कहा कि मुझे उम्मीद है कि आप सब जिला कौंसिल को तरक्की के सफर में अपना भरपूर हिस्सा डालेंगे। इस मौके पर चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलोच, डायरेक्टर एडमिन शरीफ शेख, अफसर आला मालियात इफ्तिखार डायो, डायरेक्टर टैक्सेशन हुमायूं असलम खान, काजी सुहेल और दीगर भी मौजूद थे।
ڈی ایم سی سے آپ کو خبر دیتے چلے جہاں انتظامیہ نے نئے ایڈورٹائزنگ سائٹ سے لگانے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ میونسپل کمشنر فہیم خان نے اس سلسلے میں حکم نامہ بھی جاری کر دیا۔ فہیم خان کہتے ہیں کہ محکمہ ایڈورٹائزمنٹ احکامات پر عمل درآمد بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سیز رحمت اللہ شیخ کی ہدایت پر میونسپل کمشنر فہیم خان نے ضلع شرقی کی حدود میں نئے ایڈورٹائزنگ سائٹ سے لگانے پر پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ اس سلسلے میں میونسپل کمشنر فہیم خان کی صدارت میں ایک اجلاس منعقد ہوا جس میں ڈائریکٹر ایڈورٹائزمنٹ جام رضوان اور سندھ آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ ایسوسی ایشن کے نمائندگان نے شرکت کی۔ ایڈورٹائزر کو ہدایت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مزید احکامات تک ضلع شرقی میں نئے ایڈورٹائزنگ سائٹس لگانے پر پابندی ہوگی، لہٰذا ایڈورٹائزر احکامات کی پاسداری کو یقینی بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں اور ایڈورٹائزرز کو پابند کریں کہ جب تک سائٹس پر پابندی عائد ہے کوئی ایڈورٹائزنگ سائٹس نہیں لگائے جس پر انہیں ایسوسی ایشن کی جانب سے یقین دہانی کروائی گئی۔ احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے محکمہ ایڈورٹائزنگ کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس سلسلے میں ضلع شرقی کی حدود میں نظر رکھیں اور اس بات کو بھی یقینی بنائیں کہ ضلع شرقی میں کہیں بھی کوئی ایڈورٹائزنگ سائٹس نہ لگیں۔ اگر ایسا ہو تو فوری طور پر کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ اینٹی انکروچمنٹ پولیس اور ضلع انتظامیہ نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے گلزار ہجری میں قبضہ مافیا سے کروڑوں روپے مالیت کی 27 ایکڑ اراضی واگزار کروا لی۔ اینٹی انکروچمنٹ پولیس اور ضلع انتظامیہ ڈسٹرکٹ ایسٹ نے قبضہ مافیا کے خلاف سخت ایکشن لیتے ہوئے ناکلاز 105 سیکٹر 47 سے میں قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کی، جس کے دوران گلزار ہجری اسکیم 33 سیکٹر 47 سے میں 27 ایکڑ زمین قبضہ مافیا کے چنگل سے واگزار کروا لی گئی۔ مختار کار گلزار ہجری اسکیم 33 اعجاز الحسن کی مدعیت میں قبضہ مافیا کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مختار کار گلزار ہجری کی جانب سے متعدد بار اصل کاغذات مانگنے کے باوجود پیش نہ کیے جا سکے، جس پر یہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے شہر کراچی سمیت سندھ بھر میں موسم سرما کی بارشوں کی پیش گوئی کے پیش نظر بلدیہ ملیر میں رین ایمرجنسی کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر عبدالحلیم جاگرانی کہتے ہیں کہ بارشوں کے دوران افرادی قوت اور مشینری کو الرٹ رکھا جائے۔ موسم سرما کی بارشوں کی پیشگوئی کے پیش نظر بلدیہ ملیر میں رین ایمرجنسی کا نفاذ کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر عبدالحلیم جاگرانی کی ہدایت پر بارشوں کے دوران اور بعد از بارش عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے کنٹیجنسی پلان کے تحت شرافی گوٹ، خلد آباد، غریب آباد، کھوکرا پار، بیس کالونی اور دیگر نشیبی بستیوں میں رین ایمرجنسی ٹیموں کی ڈیوٹیاں لگا دی گئیں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر نے افسران کو پیش اقدامات کے حوالے سے ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ برساتی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام تر دستیاب مشینری اور افرادی قوت کو بھی الرٹ رکھا جائے۔ سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ کسی بھی ڈی ایم سی کا یا کے ایم سی کا، لوکل کاؤنسل کا بہت ہی امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، تو ہمارا یہ سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ یا ہمارے اور ڈپارٹمنٹس ہیں تو ان کی پریپیئرڈنیس ایک وہ فیز چل رہا ہے تیاری کا، تو اس سلسلے میں ہم نے پرچیزنگ کی ہے ضروری اکوپمنٹ کی کہ بارشوں وغیرہ کو اس پہ ہم یوز کر سکیں وہ چیزیں، کٹس وغیرہ۔ میونسپل کمشنر بلدیہ ملیر انیس الرحمان سیال نے موسم سرما کی بارشوں کے سلسلے میں نئے خریدے گئے سینیٹری آرٹیکلز کو یوسیز انسپیکٹرز اور روڈ گینگ کے حوالے کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ بلدیہ ملیر انتظامیہ بارشوں کے دوران اور بعد کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ ہمارے یہاں 25 جو بڑے نالے ہیں وہ تو کے ایم سی کے ہیں، باقی ڈی ایم سی کے ہمارے ہاں چھوٹے جو انٹرنل نالے ہوتے ہیں ڈی ایم سی کے ہوتے ہیں، تو ڈی ایم سی کے نالوں کی ہم ریگولر بیسس پہ تھوڑی بہت صفائی کراتے رہتے ہیں،
लेकिन हमने ये रिक्वायरमेंट KMC को और एडमिनिस्ट्रेटर कराची को लगती है कि KMC के नालों की सफाई हो जाए। म्युनिसिपल कमिश्नर ने इस अज़्म का इजहार किया कि गुज़िश्ता मॉनसून बारिशों में भी आवाम को बल्दिया मलिर इंतजामिया की जानिब से बेहतरीन बल्दियाती सहूलियात फराहम की गई थी और इस मौसम सरमा की बारिशों के दौरान भी कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाएंगे। इस मौके पर उनके हमरा डायरेक्टर सैनिटेशन नसीर अयूब, सलमान कादरी, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन सलीम खान और दीगर बल्दियाती अफसरान भी मौजूद थे। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो कहते हैं कि हमने वसाइल को मसाइल के हल में बिल्कुल भी आड़े नहीं आने दिया। जो दस्तयाब वसाइल थे उन्हें मरबूत हिकमत अमली से इस्तेमाल किया और आज हर यूनियन कौंसिल में काम जारी और सारी है जो हमारे एहसास फराइज की अक्कासी कर रहा है। जिला कौंसिल के मरकजी ऑफिस में एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो से मुलाकात के मौके पर रुकन सूबाई असम्बली का कहना था कि मिलकर काम करने से नताइज शानदार मिलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जिला कौंसिल के हदूद में जितनी सतह के इंतखाबी प्लेटफॉर्म्स हैं उसमें तकरीबन 100% जियाले नुमाइंदे मुंतखब हुए हैं, जिसकी बदौलत सबका एजेंडा मुश्तरका है। उनका मजीद कहना था कि पीपल्स पार्टी अवाम की पार्टी है। हालिया दिनों में हमारे यौम तासीस पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कराची की तामीर और तरक्की के हवाले से नए प्रोजेक्ट का ऐलान किया जिस पर अमल दरामद किया जाएगा। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो का कहना था कि मुंतखब नुमाइंदों ने हमेशा ताउन किया है। उन्होंने हमारे मसाइल को अपने प्लेटफॉर्म पर उजागर किया जिसके सबब हमारे हौसले बुलंद हैं। हुकूमत सिंध की सरपरस्ती में हमारा सफर जारी है। मजीद बोले कि मैदान अमल में रहकर लोगों को सहूलियात की फराहमी के लिए इस वक्त इकदामात कर रहे हैं जिसमें पहले भी कामयाब हुए हैं और आइंदा भी कामयाब होंगे। खिदमत इंसानी ही हमारा अज़्म है जिस पर हम सख्ती से अमल पैरा हैं। इस मौके पर डायरेक्टर एडमिन मोहम्मद शरीफ शेख, अफसर आला मालियात इफ्तिखार हुसैन, डायरेक्टर परचेज मुश्तबा खान, इंजीनियर अमानुल्ला भट्टी और दीगर भी मौजूद थे। म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया शर्की फहीम खान कहते हैं कि रोड लेवलिंग के काम के साथ सीवरेज के मसाइल भी हल किए जाएं। वाटर बोर्ड अफसरान मौजूद सीवरेज मसाइल दूर करने के लिए अपना किरदार अदा करें ताकि सड़क की तामीर के बाद आवाम को मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। अब्बास टाउन UC 29 में तरक्याती कामों का जायजा लेने के मौके पर म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया आला शर्की फहीम खान ने कहा कि मयारी और लॉन्ग लाइफ तरक्याती काम सर अंजाम देने के लिए अपना किरदार अदा करें। जो काम भी किए जाए उसमें ये कोशिश की जाए कि अवाम उससे तवील अरसे तक मुस्तफीद हो। गैर मयारी कामों की बेखुनी के लिए महकमा अपना किरदार अदा करे। उनका मजीद कहना था कि अल्हम्दुलिल्लाह DMCs बल्दियाती खिदमात के दायरे कार को वसी कर रहा है। अब हम इस पोजीशन में हैं कि अपने तौर पर जिले भर में जरासीम कुश अद्वियात का छिड़काव कर सकते हैं। अवाम को सहूलियात पहुँचाने के लिए अपना हर मुमकिन किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर B&R सैयद जमाल, असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स राशिद फैयाज और गुलाम अली भी मौजूद थे। और यहाँ बात करेंगे जहांगीर रोड की हालत जार के हवाले से। आपको बताएं कि जहांगीर रोड की हालत करोड़ों रुपए खर्च होने के बावजूद भी अब तक वैसी की वैसी है। मोटरसाइकिल सवारों का अचानक गड्ढे में गिर जाना रोज का मामूल बन गया। चलते चलते गाड़ी का अचानक सड़क पर पड़े गड्ढे पर रुकना, पीछे की गाड़ी का टकराना या मोटरसाइकिल का अचानक खड्डे में जा गिरना, हादसे का शिकार हो जाना रोज का मामूल है। जहांगीर रोड की इस सड़क की तरह टूटी सड़कें शहर में होने वाले हादसात का बाइस बनी हुई हैं। रात के अंधेरे में मोटरसाइकिल सवार गिरकर हादसे का शिकार हो जाते हैं। शहरी कहते हैं हादसे की बड़ी वजह ये टूटी सड़कें ही हैं, जहां रात को अंधेरा रहता है, खराब स्ट्रीट लाइट्स दुरुस्त नहीं की जाती। इसका कोई बनाने वाला नहीं है। ये सालों सालों के एक्सीडेंट को बोल रहे हैं कल बनाया, आज फिर जाके क्लच कटोरा ये भी डाल के आ रहा हूँ। सब सामान आगे पड़ा हुआ है हमारे पास कबाड़ा। हम लोग बड़ा परेशानी से चला रहे हैं सर। ये देखो इस तरह खड्डे है, यहाँ से लेके लालू खेत तक, ठिनाठी तक और गुरु बंदर तक ये सारा खड्डे है सर। रात में तो बहुत दुश्वारी होती है, बहुत एक्सीडेंट, बहुत केस इसी वजह से हो रही है, खड्डों की वजह से हो रहे हैं।
کہ اندھیرا ہوتا ہے نظر نہیں آتے, کھڈے میں گاڑی کلٹی ہو جاتی ہے, کہ بائک گر جاتے ہیں, گاڑیاں لگ جاتے ہیں, یہ گڈھوں کے وجہ سے گاڑیاں گر جاتے ہیں, ٹوٹ جاتے ہیں. اور ہمیں تو نیند آرام ہے. مچھر, اتنے مچھر, یہ نالے دیکھو, صرف کھدائی کیا, باقی ان کا باقی کوئی سپورٹنگ نہیں ہے, کوئی آتا نہیں ہے, کوئی پوچھتا نہیں ہے. شہریوں کو سفر کے دوران حادثات سے بچانے کے لیے ان ٹوٹی سڑکوں کی مرمت یا اثر نو تعمیر انتہائی ضروری ہے. بلدیاتی اداروں کی نااہلی کے باعث گنجان آباد علاقے سرجانی ٹاؤن کے مکین سفری مشکلات کا شکار ہونے لگے ہیں. سرجانی ٹاؤن کی کریمی چورنگی اور اطراف کے علاقے میں سڑکیں گہرے گڑھے پڑ جانے کے باعث تباہ و برباد ہو گئیں. کراچی کا گنجان آباد علاقہ سرجانی ٹاؤن سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ کے باعث تباہ و برباد ہونے لگا. شاہراہوں پر کچرے کے انبار کے ساتھ سڑکوں کی خستہ حالی مکینوں کے لیے عذاب بن گئی. کراچی کا گنجان آباد علاقہ سرجانی ٹاؤن سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ کے باعث تباہ و برباد ہونے لگا. شاہراہوں پر کچرے کے انبار کے ساتھ سڑکوں کی خستہ حالی مکینوں کے لیے عذاب بن گئی. کریمی چورنگی اور اطراف میں سڑک پر گہرے گڑھے پڑ گئے جس کے باعث مکینوں کو آمد و رفت میں سخت مشکلات کا سامنا ہے. مسافروں کا کہنا تھا کہ مرکزی شاہراہوں کی ابتر صورتحال بلدیاتی اداروں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. بلدیاتی انتظامیہ زبانی دعووں کے بجائے عملی اقدامات کرے تو شہر کی حالت بہتر ہو سکتی ہے. سرجانی ٹاؤن ہے, کریمی چورنگی, روڈ بہت خراب ہے یہاں کے, اور بہت حالت خراب ہے روڈوں کی, بننے چاہیے. بس ٹوٹل گاڑی کو نقصان ہے, بیرنگ کو نقصان ہے, گاڑی کے ٹائر کو نقصان ہے, باڈی کو نقصان ہے, پوری گاڑی کو نقصان ہے. روڈ ٹوٹو ہے. یہاں پر جو ہے کافی ٹائم سے ہم لوگ یہاں پر ہمارا کام کاج بھی یہیں چلتا ہے نا, یہ روڈ کافی ٹائم سے خراب ہے. اس کی کنسٹرکشن کو بالکل بھی نہیں دیکھا جا رہا ہے. یہاں پہ جتنے آپ دیکھ رہے ہیں گڈھے وغیرہ کتنے ہو رہے ہیں, کتنے یہاں پر ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں, گاڑیاں یہاں پر کتنی آ کر پھنس جاتی ہیں, اور بارشوں میں بے تحاشا یہاں پر اس طریقے سے یہاں پر عوام پریشان ہوتی ہے, خون خرابہ تک ہو جاتا ہے. یہاں پر آئے دن پانی جمع ہو جاتا ہے یہاں پر سیوریج کا, اور جب پانی آتا ہے تو بہت زیادہ پانی جمع ہوتا ہے, آئے دن لوگ گر رہے ہوتے ہیں, بائکیں گر رہی ہوتی ہیں. تو ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ایڈمنسٹریٹر سے ہماری جو ہے اپیل ہے کہ یہ کم سے کم اس کو جو ہے نا مسئلے کو حل کروائیں. سرجانی ٹاؤن کے مکینوں نے مطالبہ کیا کہ جلد از جلد سڑک کی اثر نو تعمیر کر کے مسافروں اور یہاں کے مکینوں کو سہولیات پہنچائی جائیں. رخ کریں گے کراچی کے ضلع وسطی کا, جہاں پانی کی لائن میں رساؤ کے باعث متعدد اندرونی اور بیرونی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں. نارتھ کراچی رحمانیہ موڑ پر پانی کی لائن لیک ہو جانے سے سڑک پر گہرے گڑھے پڑ گئے. کراچی کے ضلع وسطی میں واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے تباہ شدہ نظام نے شاہراہوں کو کھنڈرات میں تبدیل کر دیا. پانی کے لائنوں میں رساؤ کے باعث بیشتر اندرونی اور بیرونی شاہراہیں ٹوٹ پھوٹ کے باعث تباہ ہو گئیں. نارتھ کراچی رحمانیہ موڑ پر بھی پانی کی لائن میں لیکیج سے اہم ترین شاہراہ پر گہرے گڑھے پڑ گئے. سڑک کی خستہ حالی کے باعث ایک ٹریک کو آمد و رفت کے لیے بند کر دیا گیا. نارتھ کراچی رحمانیہ موڑ کے مکینوں کا کہنا ہے کہ جب پانی کی سپلائی بحال ہوتی ہے تب شاہراہ پر پانی کا رساؤ شروع ہو جاتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ سڑک تالاب کا منظر پیش کرنے لگتی ہے. پریشانی روزانہ ہی پریشانی ہے, کبھی پانی, کبھی کچھ, کبھی مسئلے, کبھی پریشانی ہے. رات کو دیکھا کریں کتنا برا حال ہوتا ہے یہاں پہ. بس اپیل یہی ہے کہ اس کو بنوا دیں, بڑی مہربانی ہوگی ان لوگوں کی. آئے دن گاڑیاں خراب ہو جاتی ہیں ہماری, پھر دھکے مار کے ہمیں لانا پڑتا ہے. بس یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور نصیحت دے کہ یہ جلد سے جلد بنا دیں. یہ مزدوروں کا اڈا ہے اور یہ پانی ہے, لین ہے یہاں کا پانی کا, صاف پانی جو لوگ پیتے ہیں. ابھی آپ دیکھو یہ کتنا کھڈا ماشاءاللہ کھلا ہوا ہے. یہ پریشانی کس کو, عوام کو ہے نا. اور دوسری بات یہ ہے سر, یہی پانی انسان پیتا ہے اور یہاں پر آئے دن مرے ہوئے کتے پڑے ہوئے ہوتے ہیں. یہ عوام پانی پیتا ہے, وہ عوام بیمار ہو جاتا ہے صاحب. یہ تو سمجھ لو کراچی میں لگا ہوا ہے اور یہ تو سالوں سے ایسی پڑا ہوا ہے. یہ کھدائی ابھی ہوئی ہے, روڈ تو پرانا ہی خراب ہوا اور اب کھدائی کر کے چھوڑا ہوا ہے. یہ لائن ڈلے گی, پانی آئے گا, نہ پانی آ رہا ہے,
اس میں ایک گاڑی بھی گر گئی, اس میں بھی بارش ہو کے دوران اس کے پانی بھرا ہوا تھا اس میں لائن کا نا. یہاں کے مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ پانی کی لائنوں کی مرمت کر کے قیمتی صاف پانی کو ضائع ہونے سے بچایا جائے اور سڑک کی بحالی کے لیے جلد از جلد اقدامات کیے جائیں. عوام کا کہنا ہے کہ جب پانی کھولا جاتا ہے تو یہ سڑک تالاب کا منظر پیش کرتی ہے. 2-3 ماہ سے یہی حال ہے. ضلع وسطی میں کھیل کے میدان تجارتی مراکز کے لیے استعمال ہونے لگے ہیں. نارتھ کراچی کریلا موڑ کا گراؤنڈ منگل بازار اور پارکنگ کے لیے مختص کر کے نوجوانوں کو کھیلوں کی سرگرمیوں سے بھی محروم کر دیا گیا. ضلع وسطی میں کھیل و تفریح کے مقامات بھی بدعنوان افسران کی ملی بھگت سے کرائے پر چلنے لگے. نارتھ کراچی کریلا موڑ میں کھیل کے میدان کو پارکنگ اور بچت بازار کی آڑ میں مختص کر کے نوجوانوں کو کھیلوں کی سرگرمیوں سے دور کر دیا گیا. گراؤنڈ میں پارکنگ مافیا کے ڈیرے اور بچت بازار کے نام پر چلنے والے منگل بازار نے کھیل کے میدان کا حلیہ بگاڑ کر رکھ دیا. گراؤنڈ میں جگہ جگہ کچرے کے انبار لگنے سے ماحول تعفن زدہ ہونے لگا. کھیل کے میدان میں تفریحی سہولیات بھی معدوم دکھائی دیتی ہیں. تباہال گراؤنڈ میں نہ بیٹھنے کے لیے کوئی معقول انتظام ہے, نہ ہی اسٹریٹ لائٹس کا نام و نشان باقی ہے. مکینوں نے کچرے کے انبار اور گراؤنڈ کے تجارتی مقاصد کے استعمال کی روک تھام کا مطالبہ کرتے ہوئے تباہال صورتحال کا ذمہ دار سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل کی ضلعی اور بلدیاتی انتظامیہ کو ٹھہرا دیا. یہاں پہ حال دیکھیں آپ کیا سسٹم کرا ہوا, چاروں طرف کچرا ہی کچرا, چاروں طرف کچرا ہی کچرا ہے. دیکھو اسٹینڈ بنائے ہوئے دو, ایک ادھر اسٹینڈ ہے ایک ادھر اسٹینڈ ہے, چاروں طرف کچرا ہی کچرا, کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. پہلے یہ پارک تھا, اب پارک کو اسکول میں تبدیل کر دیا جائے, ایسا کچھ بنا دیا جائے سسٹم کہ لیڈیز گرلز کو کالج بنا دیا. اتنی بڑی جگہ ہے. یہ منگل بازار لگ رہا ہے, 2 اسٹینڈ ہیں, یہ اسٹینڈ ختم کرایا جائے, کوئی کالج بنایا جائے. یہ دیکھیں آپ خود دیکھیں, ادھر بچے گیند بلہ کھیلتے ہیں, کرکٹ کھیلتے ہیں. یہاں ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, سامنے رہائشی ہیں, سامنے گھر بنے ہوئے, ادھر کچرا ہے. یہ دیکھیں آپ خود دیکھیں. ظاہر سی بات ہے جو انتظامیہ ہے یہاں کی وہ ان چیزوں کو ایکشن لے نا. کچرا وچرا یہاں سے اٹھوائیں, جو پٹان مٹان جو گلی سے کچرا اٹھاتے ہیں وہ یہاں پھینک دیتے ہیں. ڈائریکٹ یہاں پھینکنے سے اچھا ہے کہ وہ جو ہے جس کا مقام ہے وہاں جا کے پھینکا جائے نا کچرا. پہلے تو انتظامیہ تھی, کام ہم کرتی تھی, اب تو یہاں پہ کوئی آتا ہی نہیں ہے, کوئی پوچھتا نہیں ہے. نارتھ کراچی کریلا موڑ اور قرب و جوار کے رہائشیوں نے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کھیل کے میدان سے بچت بازار اور پارکنگ مافیا کا قبضہ ختم کروا کر اسے کھیلوں کی سرگرمیوں کے لیے مختص کیا جائے تاکہ نوجوان نسل صحت مندانہ سرگرمیوں میں مشغول ہو کر معاشرتی برائیوں سے بچ سکے. اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی.